अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इब्राहिम पीरज़ादा और मैं हूं हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर है। PIA की यूरोप के लिए बराह रास्त परवाज़ों पर आयद पाबंदी खत्म हो चुकी है। यूरोपीय कमीशन और यूरोपीय एविएशन सेफ्टी एजेंसी ने पाबंदी उठा ली है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने फैसले का खैर मकदम करते हुए कहा, यह पाकिस्तान की कामयाब पॉलिसीज़ का मजहर है। और वज़ीर हवाबाजी ख्वाजा आसिफ का कहना है कि एविएशन के हवाले से पाकिस्तान की खोई हुई साख बहाल हो गई है। पाकिस्तानी कौम के लिए अच्छी खबर। यूरोपीय कमीशन और यूरोपीय एविएशन सेफ्टी एजेंसी EASA ने PIA की यूरोप के लिए परवाजों पर आयद पाबंदी खत्म कर दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने PIA की परवाजों से पाबंदी उठाने का खैर मकदम करते हुए कहा कि पाबंदी उठने से PIA की साख मुस्तहकम होगी और उसे माली तौर पर भी फायदा होगा। यूरोप में रहने वाले पाकिस्तानियों के लिए हवाई सफर में आसानी पैदा। वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ ने GNN से गुफ्तगू में कहा, PIA पर इससे बड़े मस्बत असरात होंगे। अमरीका बरतानिया के लिए रास्ते खुल जाएंगे। यूरोपियन यूनियन का जो है के स्टैंडर्ड्स जो हैं वो हमने अबूर किए हैं या वो अचीव किए हैं। उससे इन तमाम जो दूसरे डेस्टिनेशंस जो हैं, जिस तरह अमेरिका है या UK है, उनको भी तसल्ली होगी, उनका एक कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बढ़ेगा। हमने इजाज़त देने के लिए उनके लिए बड़ा एक किस्म का हौसला अफजाई होगी। वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ ने अपने ट्वीट में कहा कि पाकिस्तानी एयरलाइंस पर पाबंदी का खात्मा पाकिस्तान में हवाबाजी के शोबे के लिए खुशखबरी है। PIA और एयर ब्लू को थर्ड कंट्री ऑपरेटर की इजाज़त मिल गई। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि गलत मालूमात की बुनियाद पर पाबंदी आयद की गई थी। मेरा ख्याल है कि ये सारे का सारा जो है ना एक गलत इंफॉर्मेशन पे बेस्ड जो है तकरीर की गई थी असेंबली में। उसमें हकायक जो थे बहुत कम थे, उनको बहुत बढ़ा चढ़ा के जो है पेश किया गया। यानी कोई इरेगुलरिटीज अगर थी तो वो ऐसी नहीं थी जिस तरह की खौफनाक किस्म की तकरीर जो है असेंबली में की गई। यूरोपीय एयर सेफ्टी एजेंसी EASA ने अपने मकतूब में PIA की टीम और इंतजामिया को उनके सख्त तरीन स्टैंडर्ड्स पर पूरे उतरने पर मुबारकबाद पेश की। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी के डायरेक्टर जनरल नादिर डार ने भी तस्दीक करते हुए कहा कि PIA के फ्लाइट ऑपरेशंस पर से पाबंदी उठा ली है। इसके अलावा एयर ब्लू को TCO जारी कर दिया गया। एक बयान वबाले जान। 4 साल PIA की मुश्किल उड़ान। PTI के वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान ने 2020 में PIA पायलट्स के लाइसेंसेस मशकूक करार दिए और गुलाम सरवर के बयान के बाद EASA ने 6 माह के लिए पाबंदी लगाई, जिसके बाद गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए इस पाबंदी को बढ़ाया गया। 4 साल बाद बड़ी पेशरफ्त। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के लिए एक बड़ी कामयाबी। यूरोपीय एयर सेफ्टी एजेंसी ने PIA पर पाबंदी खत्म कर दी। यूरोपीय एयर सेफ्टी एजेंसी EASA ने PIA पर यूरोप में परवाजों की पाबंदी हटा दी। पाबंदी जून 2020 में कराची तैयारा हादसे के बाद आयद की गई थी, जब उस वक्त के वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर ने PIA के कई पायलट्स के लाइसेंसेस को मशकूक करार दिया था। वेरिफिकेशन, क्लैरिफिकेशन, इंक्वायरी की गई तो बहुत सारे पायलट्स के लाइसेंसेस मशकूक पाए गए। उन्हें शोकाज किया गया, चार्जशीट दी गई, पर्सनल हेयरिंग पे बुलाया गया। उनमें से कुछ ने कन्फेस भी कर लिया कि हमसे गलती हुई। EASA ने इब्तदाई तौर पर यह पाबंदी 6 महीने के लिए लगाई थी, जिसे बाद में गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बढ़ा दिया गया था। यूरोप में पाबंदी के बाद PIA का 9 जुलाई 2020 को बरतानिया में भी दाखिला बंद कर दिया गया, जिससे एयरलाइन को अरबों रुपए का नुकसान हुआ। लेकिन अब सख्त ऑडिट्स और इस्लाहाती इकदाम के बाद EASA ने पाबंदी खत्म करने का फैसला किया है। CEO PIA ने इसे तारीखी लम्हा करार दिया है। उनका कहना है, वजारत हवाबाजी, सिविल एविएशन और अपनी टीम के मशकूर हैं। पाबंदी के खात्मे के बाद PIA अब दोबारा यूरोपीय ममालिक के लिए अपनी परवाजें बहाल कर सकेगी, जिससे पाकिस्तानी मुसाफिरों को बराह रास्त सफर की सहूलत मुयस्सर होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि PTI एक सियासी जमात नहीं है, फितना है, तखरीबकारी का जत्था और गिरोह है। उन्होंने पाकिस्तान के साथ दुश्मनी की हर हद पार कर दी है। फसाद फैलाने वालों के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए जाएंगे। इनको बेनकाब ना किया तो तारीख हमें कभी मुआफ नहीं कर। अब्दुल फसाद फोर्स बनाई जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत अमन व अमान से मुतालिक इजलास में बड़ा फैसला कर लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, पाकिस्तान के इस्तेहकाम और तरक्की के दुश्मनों को मज़मूम मकासद में कामयाब नहीं होने देंगे। 24 नवंबर की लश्कर कशी को खैबर पख्तूनख्वा समेत तमाम पाकिस्तानियों ने मुस्तरद कर दिया।
وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت امن و امان کے حوالے سے اجلاس، جس میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وفاقی وزراء اور دیگر اہم شخصیات شریک ہوئی۔ اجلاس میں اسلام آباد میں انتشار و فساد پھیلانے والوں کی نشاندہی اور ان کے خلاف مؤثر کارروائی کے لیے وزیر داخلہ کی سربراہی میں ٹاسک فورس قائم کی گئی۔ وزیر قانون و انصاف اعظم نذیر تارڑ، وزیر اقتصادی امور احد خان چیمہ، وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ اور سیکورٹی فورسز کے نمائندے بھی اس ٹاسک فورس میں شامل ہوں گے۔ ٹاسک فورس 24 نومبر کو انتشار پھیلانے میں ملوث مسلح افراد اور پرتشدد واقعات میں ملوث عناصر کی نشاندہی کرے گی تاکہ انہیں قانون کے مطابق قرار واقعی سزا دلوائی جا سکے۔ اجلاس سے خطاب میں وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کے استحکام اور ترقی کے دشمنوں کے مذموم مقاصد کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ مٹھی بھر انتشاری پرامن اور غیور پشتونوں کی نمائندگی نہیں کرتے۔ 24 نومبر کی لشکر کشی کو خیبر پختونخوا سمیت تمام پاکستانیوں نے مسترد کر دیا۔ اجلاس میں وفاقی فرانزک لیب کے قیام کی منظوری بھی دی گئی۔ وفاقی فرانزک لیب میں ایسے واقعات کی تحقیقات و شواہد اکٹھا کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال یقینی بنایا جائے گا۔ اعلامیے کے مطابق اجلاس میں اسلام آباد سیف سٹی منصوبے کو جدید خطوط پر استوار کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ اجلاس میں وفاقی پروسیکیوشن سروس کو مضبوط کرنے اور افرادی قوت بڑھانے کے حوالے سے بھی فیصلہ کیا گیا۔ ویلکم بیک۔ چیمپئنز ٹرافی کے مستقبل کا فیصلہ نہیں ہو سکا۔ دبئی میں آئی سی سی میٹنگ میں ایونٹ کے پاکستان میں انعقاد پر ہائیبرڈ ماڈل پر غور کیا گیا، اور پی سی بی ایونٹ پاکستان میں کرانے کے لیے اپنے اصولی موقف پر ڈٹ گیا ہے۔ چیمپئنز ٹرافی کہاں ہوگی بھی یا نہیں، کس ماڈل پر ہوگی؟ ورچوئل اجلاس کے باوجود فیصلہ نہ ہو سکا۔ ذرائع کے مطابق آج ہونے والی آئی سی سی بورڈ میٹنگ مختصر دورانیے کی رہی اور اجلاس کل تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ آج کے اجلاس میں فریقین کی جانب سے تجاویز پیش کی گئیں اور کل کے اجلاس میں تجاویز پر تفصیلی بات ہوگی۔ ذرائع کے مطابق ہائیبرڈ ماڈل کے معاملے پر پاکستان کرکٹ بورڈ اپنے موقف پر قائم رہا۔ پاکستان نے اپنے موقف سے متعلق بریفنگ دی اور اس پر کوئی لچک نہیں دکھائی۔ اجلاس میں بھارتی حکام نے بھی اپنی حکومت کی جانب سے پاکستان جانے کی اجازت نہ ملنے کا موقف پیش کیا۔ چیمپئنز ٹرافی سے متعلق قابل قبول فارمولا کل تک سامنے آنے کا امکان ہے۔ دوسری طرف دبئی میں اجلاس سے پہلے محسن نقوی نے آئی سی سی چیئرمین اور مختلف بورڈ ممبر سے بھی ملاقات کی۔ آئی سی سی کی جانب سے ظہرانہ بھی دیا گیا۔ عاقب قریشی، GNN، لاہور۔ پاک فوج کے سربراہ جنرل سید عاصم منیر کا نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر پبلک کا دورہ، آرمی چیف کو واریر ہشتم مشقوں پر بریفنگ دی گئی۔ آرمی چیف نے مشق کے شرکا سے ملاقات کی اور ان کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ پاکستان آرمی اور چین کی پیپلز لبریشن آرمی کی مشترکہ مشقوں کا مقصد دہشت گردی کے خلاف مشترکہ کارروائیوں اور دفاعی حکمت عملی کو مزید مستحکم کرنا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے خیبر پختونخوا میں گورنر راج اور کسی بھی جماعت پر پابندی کی مخالفت کر دی۔ کراچی میں میڈیا کو ٹاک کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسلام آباد میں ایک سیاسی جماعت کی جانب سے سرکس لگایا گیا، تاہم کسی پارٹی پر پابندی کے حامی نہیں ہے۔ سب سے پہلے جو اسلام آباد میں ہوا ہے 23-24 تاریخ سے لے کے 26 تاریخ تک، جس طریقے سے ایک سیاسی جماعت میں صرف ایک ایجنڈا پہ کہ ایک شخص جو عدالت کے حکم سے جیل کے اندر ہے اس کو رہا کرانے کے لیے پورے صوبے کی خیبر پختونخوا کی ریسورسز کو استعمال کرتے ہوئے ایک اور صوبے پہ اور پھر دارالحکومت پہ چڑھائی کی ہے۔ پیپلز پارٹی کبھی بھی نہ گورنر راج نہ کسی پولیٹیکل پارٹی پہ بیٹھی۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کا کہنا ہے کہ گورنر راج کے حوالے سے میرے ساتھ کسی نے مشاورت نہیں کی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت ہمیشہ وفاق پر چڑھائی کرتی ہے، صوبہ دہشت گردوں کے حوالے کر دیا گیا۔ ANP کے مرکزی صدر ایمل ولی خان نے کہا کہ گورنر راج مسئلے کا حل نہیں۔ فیصل کریم کنڈی بالی ووڈ کی اداکار نہیں جو ایک دن کا وزیر اعلیٰ بن کر مسئلے حل کریں۔ PTI پر پابندی کی حمایت کرتے ہیں۔ 11ویں ترمیم کے بعد جو اختیارات ہم نے سب دیے ہیں وہ چیف سیکرٹری آف دی پروونس کے پاس ہوتے ہیں۔ ہمارے چیف سیکرٹری آف دی پروونس ایک دن بھی وہاں پر نہیں گیا کہ وہاں پر بیٹھ، آپ جب وہاں پر جاتے ہیں جرگہ کرتے ہیں بیٹھتے ہیں تو کچھ آدھے مسائل آپ کے حل ہو جاتے ہیں۔ حکومت نے سرکاری افسران تو حکومت کے ماتحت ان کو بھیجا، ان کے پاس تو مسائل کا حل نہیں ہے۔ حق تو یہ تھا کہ یہاں پر ایک ڈیلیگیشن CM صاحب لیڈ کر کے جاتے اور اچھی بات یہ ہوتی کہ وہ باقی پولیٹیکل پارٹیز کو بھی ساتھ لے کر جائے۔ پہلے تو لوگ کام مانگتے تھے کہ کام کریں، اب وہ کہتے ہیں کہ ہمیں امن چاہیے۔ گورنر راج لگ رہا ہے کوئی چیز ہو رہی ہے، ابھی تک مجھے اس چیز کی ہم نے بھی TV پہ دیکھا ہے۔
PTI का जो किरदार है रोज अव्वल से गैर जमहूरी, गैर सियासी, इक्तदार की हवस और इक्तदार की लालच में वो किसी को भी बाप बना के कुर्सी पे बैठने को तैयार है। तशद्दुद की तरफ उसकी जहन साजी हो, उन पे बैन करना चाहिए, वो PTI हो, वरना राज मसले का हल नहीं। क्या गवर्नर साहब बॉलीवुड का एक्टर तो नहीं है कि उसको राज आ जाएगा, वो अनिल कपूर जो एक दिन में सारे मसले हल कर लेता है।